सलीमान साहब क्या बात हुई अभी आपकी हुई है? जो पिछले 4 महीने से ये करते हैं कि आप इंतज़ार करें, हम आपको बताते हैं, आप इंतज़ार करें, हम आपको बताते हैं, बस ये कहते रहते हैं। मैडम जब ये एपिसोड चलता है इंतजार वाला, उसके बाद फिर ये गिरफ्तारियां जो है शुरू कर देते हैं रात को। ये उस वक्त नहीं करते हैं। 5 बजे तक ये कहते हैं आप इंतज़ार करें, 5 बजे ये कहते हैं टाइम ख़त्म हो गया जी, और 6-7 बजे फिर ये घर जाने का जब इनका टाइम होता है 9 बजे फिर ये कहते हैं कि आपको गिरफ़्तार कर रहे हैं। लोगों को ये वैन में बंद कर देते हैं, बच्चों को। मुझे सिर्फ ये होता है कि हमारा खैर है, हम तो कहते हैं गिरफ़्तार कर लो, लेकिन वो जो छोटे बच्चे खड़े होते हैं सबसे कमज़ोर को ये उठाकर उसको मार के उनको जुल्म करते हैं, उनको मारते हैं, छोटे बच्चों को। या तो किसी बड़े के गिरबान में हाथ डालो, ये छोटे बच्चों को मार के ये पुलिस की वैन जो खड़ी भी है इसके अंदर बंद कर देते हैं। और पिछली दफ़ा हमें कह रहे थे कि अगर आप यहाँ से नहीं उठेंगे तो हम इनको अब थाने ले जाएंगे। तो वो बच्चे जो अंदर वैन में थे वो कहते आप हमारी ना फिक्र करें, हम चले जाते हैं, आप ना फिक्र करें, आप बैठे रहे। मैडम उस दिन गाड़ी उन्होंने मोबाइल वैन खड़ी करके उसको एक्सीलेटर से जो है धुआं छोड़ा आपके ऊपर। आप बुजुर्ग खवातीन हैं, और तो इतना आज उनका कैसा रवैया है? वो तो कार्बन मोनोऑक्साइड थी। यकीन करें इतना उन्होंने वो दबाकर वो जो क्या होता है धुआं छोड़ा हमारे मुंह के ऊपर, पीछे गाड़ी उन्होंने बैक करके कि सांस नहीं आ रहा था और अचानक से हुआ सारा। और उन्होंने हमें समझ नहीं कि ये क्या हो रहा है। आपने मतलब किसी फोरम पे कंप्लेन की है फिर इसकी ये जो रवैया, इससे तो जिंदगियां खतरे में पड़ जाती हैं। किस चीज़ की कंप्लेन करें? हमारे पास इतनी एप्लीकेशंस हैं, हमारे पास कई 100 कंप्लेंट्स हैं, क्या क्या हम करें किसकी? अब हम क्या करें, ये हमें आदत हो गई है इतनी बड़ी इतनी। अब ये चीज़ें तो पाकिस्तान में ये इस किस्म की चीज़ें तो नॉर्मल हो गया ना। अच्छा मैडम, पहले जब यहाँ MNAs आते थे जिस तरह उमर यूब साहबजादा हामिद रज़ा, तो वो यहाँ पे आके कहते थे कि हम इनको किसी कमेटी में तलब करके इनसे हम हिसाब बराबर कर लेंगे या इसका जवाब ले लेंगे। तो अभी मैडम यहाँ कोई भी नहीं आ रहा आपके साथ इज़हार यकजहती के लिए, जो है MNAs नहीं आ रहे, या जो सियासी पार्टी है उसके कायदीन नहीं आ रहे कि इनसे कोई बातचीत कर सके। जिनके नाम आप ले रहे हो हामिद रज़ा और उमर यूब के जी, उनको तो आपने 10-10 साल की सज़ाएं सुना दी हैं, उनको दहशतगर्द डिक्लेयर किया हुआ है। ऐसी ऐसी सज़ाएं सुना रहे हैं जैसे कि पता नहीं कोई मुफ्त की मिल रही हो। ऐसी ऐसी सज़ाएं कभी आपने सुनी नहीं होगी कि पाकिस्तान में ये जो मजाक बन गया सज़ाओं का। दूसरी तरफ मेडल जो मिल गए हैं, तो ये मेडल तो किस किस्म की खिदमात के अतराफ़ में मैडम आप समझती हैं कि अब पहले तो समझा जाता था कि मेडल किसको मिला है तो उसको तकरीम की नज़र से देखा जाता था, तो अब ये है कि जिसको मेडल मिला कहा जा रहा है ये जनाब इन्होंने सिर्फ इनकी सर्विसेज दी हैं कोई ऐसी आउट ऑफ वे जिसकी खिदमात के अतराफ़ में इनको मेडल मिले हैं। तो आप इस हवाले से क्या कहेंगे? इन्होंने ये तो आजकल मेरे ख्याल में किसी शर्म के बगैर ही कर रहे हैं कि जो इमरान खान के ख़िलाफ़ थोड़ी उसने परफॉर्मेंस अच्छी दी है, उस पर जुल्म किया है या उसके ऊपर केस बनाया, सबको मेडल दे दिया उन्होंने। देखें ये पता क्या निशानी है, हमेशा याद रखें, एक डरा हुआ कमज़ोर लोगों की निशानी है। जब वो डरे हुए होते हैं तो अपने इर्द गिर्द सारों को नवाजते हैं कि लूट मार करो, खाओ पियो, और मैं क्यों इनसिक्योर होते हैं ना, और जो आपके गिर्द बैठे होते हैं वो भी आपको ब्लैकमेल करते हैं कि हमें नवाजोगे नहीं तो हम तुम्हें छोड़ जाएंगे। तो जो अकेले महसूस करते हैं, जो जुल्म करता है, वो हमेशा याद तारीख़ पढ़ लें, वो हमेशा खौफज़दा होता है। मैडम जो तोशा खाना केस के जो मरकज़ी जो किरदार थे जिन्होंने इंकशाफ किया था दुबई में कि ये घड़ी जो मेरे पास आई थी सेल के लिए, उनको दूसरी दफ़ा मेडल से नवाज दिया गया है। 1 साल कबल भी दिया गया था, फिर अब 1 साल में उन्होंने मज़ीद क्या खिदमात आप समझती हैं अंजाम दिए हैं? तोशा खाना केस 2 का ही नाम है ये? नहीं, तोशा खाना 2 किसी का नहीं है। उन्होंने सोचा होगा शायद हमने इसको कम एक अवार्ड कम है, क्योंकि नॉर्वे में तो आपको पता है ना कि वो 2 नंबरिया जो भी वहाँ से भागा हुआ है, नॉर्वे नहीं जा सकता क्योंकि वहाँ कोई क्राइम कमिट करके ये निकला हुआ है। तो वहाँ से नॉर्वे का क्रिमिनल पाकिस्तान का वो एक सेकेंड, पाकिस्तान में भी उसके ऊपर FIR थी, उसके ऊपर FIR थी, तो उसकी FIR भी ख़त्म की गई और उल्टा एक क्रिमिनल को उन्होंने एक की बजाय 2 अवार्ड दे दिए। मैडम मनी लॉन्डर थे एक अनवर मजीद, आसिफ अली जरदारी के बड़े करीबी समझे जाते थे, उन्हें भी मेडल से नवाजा गया है।
یہ تو ایسے شخصیات ہیں جو کسی نہ کسی حوالے سے کرمنل ایکٹیویٹیز میں رہی ہیں، تو کیا پاکستان میں اب یہی معیار رہ گیا ہے کہ یہ جو یہاں پہ پولیس اہلکار کھڑے ہیں، آپ سمجھتے ہیں ان کو بھی میڈل ملنا چاہیے؟ یہ ویسے میں آپ کو بتا دوں، یہ پولیس والے جو ہیں نا، ان کا قصور نہیں. یہ جس قسم کی ان کی ڈیوٹی ہوتی ہے نا، دن سے رات تک جی گرمی سردی میں کھڑے ہونا، ہاں، تو یہ ان بیچاروں کو آپ نہ، یہ تو دیکھیں آرڈرز لینے والے لوگ ہیں، ان کے اوپر بات کرنا مناسب نہیں ہے. اگر بات کرنی ہے تو آرڈر دینے والوں پہ ہونی چاہیے. تو آرڈر دینے والوں کو میڈل ملنے چاہیے. اور دیکھیں، اصل میں جو اب لوگ بیٹھے ہوئے نا اوپر، وہ پاکستان سے بڑے غصے میں ہیں، کیونکہ ووٹ کسی نے ان کو دیا نہیں ہے. جی تو غصہ نہیں ہے لوگوں کے اوپر ان کا کہ انہوں نے ہمیں ووٹ بھی نہیں دیا. تو وہ یہاں پاکستان میں کہاں انٹرسٹڈ ہیں؟ ان کا تو سب کی جائیدادیں باہر ہیں. تو پاکستان میں تو وہ یہ مذاق اڑا رہے ہیں آپ کا. یہ جو ایوارڈز ہیں نا، یہ پاکستان کا مذاق اڑا رہے ہیں. اچھا میم، ایک میڈم، یہ سہیل بڑائچ صاحب نے جو پیشکش کی، انہیں ابھی تک ایوارڈ نہیں ملا، میڈل نہیں ملا. آپ سمجھتے ہیں کہ آنے والے وقت میں ان کو بھی میڈل ملے گا؟ انہوں نے ایک پیشکش بھی کی ہے اور مطالبہ بھی کیا ہے، انٹرویو میں انہوں نے انکشاف کیا ہے اپنے کالم میں کہ عمران خان صاحب کے لیے انہوں نے جو ہے پیشکش دی ہے کہ کوئی معافی کا مطالبہ. آپ کیا سمجھتی ہیں کہ عمران خان صاحب دیکھیں، اگر دیکھیں آپ کو، اگر میں کوئی بات کروں گی، آپ پکا پتہ ہے کہ آپ یہ چلا چلے گی میڈم؟ دیکھیں، عاصم منیر صاحب نے ان کو انٹرویو دیا ہے. اب اتنی اگر ڈیسپریشن ہو گئی ہے کہ وڈائچ کے تھرو دھمکیاں بھیجنی ہیں. وہ پیغام تھا، دھمکی تو نہیں تھی. نہیں، وہ دھمکی تھی کہ دیکھو تمہارے ساتھ یہ بھی ہو سکتا ہے. یہی ہوتی ہے نا دھمکی، تڑی نہیں دیتے ہو آپ جس کو کہتے ہیں. ہاں، ہم تو نہیں یہ دیکھیں، آپ اپنے طریقے سے کرتے ہو گے نا دھمکی لینے والے. اچھا، تو آپ جب آپ دیکھیں عمران خان کو، ان کو سمجھ نہیں آ رہی کہ عمران خان کو کس طریقے سے رہا تو کرنا پڑے گا، کیونکہ ان کو ڈر لگا ہوا ہے لوگوں کا کہ جو عوام ہے کسی دن چنگاری ہے پھٹ پڑے گی. اور وہ اس وقت چاہتے نہیں ہیں کہ دنیا دیکھے. ان کو فکر پاکستانیوں کی نہیں ہے، ان کو فکر ہے کہ امریکہ، یو کے، وہ کیا دیکھتا ہے کہ پاکستان میں وہ لوگ سڑکوں پہ نکل آئے ہیں. اس سے وہ خوفزدہ ہیں کہ وہ تصویر نہیں وہ آنے دینا چاہتے، کیونکہ جب اگر وہ تصویر آ گئی تو معدنیات جو آپ کی روپے والی 4 آنے کی بک رہی ہیں نا، تو 2 آنے پہ آ جائیں گی. تو اس وقت پاکستان ایک بہت کیا کہتے ہیں کرٹیکل جنکشن، مطلب ایک بڑے اہم موڑ پہ ہے. جی، بہت اہم موڑ یہ تو ہے. آپ نے سیاسی بات کر دی ہے. یہ سیاسی جملے ہوتے ہیں کہ پاکستان تاریخ کے نازک دور سے گزر رہا ہے. نہیں، نازک نہیں، اہم موڑ سے گزر نہ رہا ہے. اہم ہے. یہ تاریخ کا اہم موڑ ہے. مجھے سیاست کرنے کی ضرورت نہیں، آپ تاریخ پڑھیں گے تو آپ کو پتہ چلے گا. تاریخ کا طالب علم ہونا بڑا ضروری ہوتا ہے. تو تاریخ میں آپ کو پتہ چلے گا اہم موڑ آتے ہیں، اور یہ پاکستان کا اہم موڑ ہے کہ پاکستان کو ہم نے جوڑ کے رکھنا ہے یا پاکستان کو توڑنا ہے. آپ صرف میں نہیں کہہ رہی ہوں، یہاں تجزیہ کار کو کہنے کی ضرورت نہیں. ہر پاکستانی محسوس کر رہے ہیں کہ میرا ملک کی کہتے ہیں سلامتی خطرے میں ہے. آپ کو نہیں محسوس ہوتا؟ ہمیں محسوس کیوں ہو رہا ہے کہ ہم لا الہ الا اللہ کے نام کے اوپر اکٹھے بیٹھے ہیں اور ہمیں جوڑ کے رکھا ہوا ہے ایک کلمے نے، لیکن ہمیں یہ ریجنل ڈویژنز کے اوپر لایا جا رہا ہے. تو یہ ہمیں ڈر نہیں لگ رہا اپنے ملک کے لیے، اپنے لیے نہیں لگ رہا، لیکن ہمارا دل ہے کہ ہم اکٹھے رہیں. ہم نے اس ملک کو جوڑ کے رکھنا ہے. تو اہم موڑ نہیں ہے. اگر جب آپ کمزور ہوتے ہیں تو باہر کے ملک نہیں آئیں گے آپ کو مزید توڑنے کے لیے. تو اس لیے جب اکنامکلی کہ عمران خان کہہ کے بھیجتے ہیں کہ جس دن آپ کی اکنامکلی آپ کمزور ہو گئے، آپ کی انویسٹمنٹ نہیں آئے گی، اکانومی گرو ہی نہیں، بڑھ ہی نہیں سکتی ہے. یہ قرضوں کے اوپر تو ملک نہیں چڑھتے، قرضوں میں تو آپ گھٹنوں پہ چلے جاتے ہو. جب آپ کی ترقی ہوتی ہے، جب آپ کے اندر لوگ انویسٹمنٹ کرنے آتے ہیں. عمران خان کا میں ایک چیز میں ویسے مجھے بھی آج یاد آ رہا تھا، بہت جب عمران خان کی حکومت آئی، بڑے باہر سے باہر کی کمپنیاں آ رہی تھیں کہ آئل ایکسپلوریشن کے لیے. عمران خان نے اپنے پاکستانی آئل والوں کو بلوایا. نہیں، پہلا میں ان کو کہوں گا اپنے پاکستانی جو باہر آئل کا جن کا ہے کمپنیاں ہیں، وہ آ کے اس کو ایکسپلور کریں. وہ واپس بھی جن کو لے کر آ رہے تھے، وہ اپنے پاکستانی کو واپس کہہ رہے تھے کہ اپنے ملک میں آ کے انویسٹمنٹ کرو. لوگوں کو بلا کر کہتے تھے. اور آپ کو میں بتا دوں،
2 बिलियन तो सिर्फ 15 लोगों ने कमिट किया हुआ था इन्वेस्ट करने के जी। लिए, और पाकिस्तानी बहुत से कामयाब है मुल्क के बाहर। आप आज उन लोगों से पूछें, उनको वो कहते हैं हमें ये जो स्टील मिल किसी को ऑफ़र की गई, यही हमारे एक वो दोस्त हैं, उसने कहा तौबा मेरी, मैं हंगरी में जाके क्यों ना ख़रीद लूँ, जो ये मुफ्त भी मुझे दें कराची की स्टील मिल तो मैं नहीं लूँगा। क्यों? कि यहाँ हालात ही ऐसे नहीं हैं कि इस मुल्क में तो मुझे डर लगता है आने से कि यहाँ पे इंसाफ का ये जो इमरान खान के साथ हो रहा है, तो हम यहाँ इन्वेस्टर नहीं आएंगे। तो ये जो आपके हालात जो इमरान खान बारी बारी कह रहे हैं कि ख़राब होने जा रहे हैं, वो इन्वेस्टमेंट के हैं। अगर इन्वेस्टमेंट नहीं आएगी तो आप फिर एक कोई क्या कहते हैं मजबूरन कोई चीज़ें करनी पड़ेंगी, फिर आप अपने असासे बेचोगे, फिर जब आप कर्ज़े अदा करने के लिए आपके ये जो एयरपोर्ट्स, एयरलाइंस, फिर आप अपना जेवर बेचना शुरू करेंगे। जी मैडम। घर के फिर जेवर ही बेचने पड़ेंगे। अच्छा मैडम ये बताइएगा कि बुनेर में हमने 3 दिन गुजारे हैं, सैलाब मुतासरीन को कवर किया जाके, वहाँ पे हमने देखा है मैडम सूबाई हुकूमत का